बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त आइनी बहरान शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन इल्तिवा केस की समाअत करने वाला सुप्रीम कोर्ट का बेंच दोबारा टूट गया है। कल तक जस्टिस मंदोखेल बेंच में शामिल होने पर रजामंद थे, जबकि अब वो बेंच से अलहदा हो गए हैं। चारों सूबों में हाई कोर्ट के बेंच चीफ जस्टिस खुद बनाते हैं, मगर यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से बेंच बनाने का इख्तियार वापस लेने की कोशिश हो रही है। ये जजेस इसलिए निकल रहे हैं कि इलेक्शन करवाने का आईनी फैसला देने की जुर्रत नहीं कर पा रहे, क्योंकि हुकूमत का गैज़ो गज़ब बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे या फिर किसी ने उनको ऑडियो वीडियो से डरा दिया है। लेकिन ये लोग नहीं जानते कि जस्टिस उमर अता बंदयाल, जो कि फतेह बंदयाल के बेटे हैं, ये वो शख्स हैं जिन्होंने कभी उसूलों पर समझौता नहीं किया। इंतहाई दबंग इनके बाप जो थे वो ऑफिसर थे। इनके वालिद ने पूरी ज़िंदगी उसूलों पे समझौता नहीं किया और ना ही अब चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल जो है वो समझौता करेंगे। बेंच टूट सकते हैं, लेकिन बंदयाल के होते हुए कौम की उम्मीदें नहीं टूट सकती। पूरी कौम सुप्रीम कोर्ट के साथ इस वक्त खड़ी है। हर चीज़ की कीमत लग सकती है, लेकिन काले कोर्ट की नहीं। काजी फायज ईसा की मुनसिफाना सलाहियतें और कानून की हुक्मरानी पर यकीन इस कदर पुख्ता है कि तमाम करप्ट माफिया उनको बतौर चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट तैनात करने का इंतजार कर रही है। जबकि दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट सर्कुलर जो है वो जारी हो चुका है, जिसमें जस्टिस काजी फायज ईसा की फैसले में दी गई ऑब्जर्वेशन को रद्दी की टोकरी में डाल दिया गया है और उसे मुस्तरद कर दिया गया है। होना तो यह चाहिए कि काजी फायज ईसा अब इस्तीफा दे दें, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने उनका सो मोटो नोटिस का फैसला मुअत्तल कर दिया है। बेहतर यह है कि वो इस्तीफा दे दें। असल साजिशें बंद कमरों में हो रही हैं और आप देखें कि मुल्क का हाल जो है वो क्या हो चुका है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को चाहिए कि जब इलेक्शन करवाने का फैसला दें तो आर्टिकल 6 और तौहीने अदालत लगा कर दें, ताकि दोबारा कोई मोहरा बनकर मुल्क के साथ ये तमाशा करने की जुर्रत ना कर सके। दर हकीकत 90 की दहाई वाला पुराना खेल इमरान खान के साथ खेला जा रहा है और सोचा यही गया था कि जैसे पुराने सियासतदान चुपकर बैठ जाते हैं, वैसे ही इमरान खान भी खामोश हो जाएंगे। मगर अवाम के जज्बात और गम और गुस्से ने साबित कर दिया कि इमरान खान को अवाम ने इक़्तिदार में लाना है और वही इमरान खान को निकालने का इख्तियार रखते हैं। कोई तीसरी ताकत जो है वो इसका इख्तियार नहीं रखती। तो इस वक्त दो अहम तरीन खबरें हैं। एक तो बेंच जो है वो टूट गया है। अब 3 जो है वो चीफ जस्टिस के सरबराही में 3 रुकनी बेंच जो है वो दोबारा तश्कील दिया गया है, जो कि अब इसके ऊपर जो है वो समाअत जारी करेगा। जबकि दूसरी अहम खबर जिस पर बात करूंगा वो सुप्रीम कोर्ट का जो सर्कुलर जारी हुआ है, जस्टिस काजी फायज ईसा ने जो फैसला दिया था उसमें दी गई जो उनकी ऑब्जर्वेशन है उसे मुस्तरद किया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 184(3) के मुकदमात पर जो है वो सर्कुलर जारी किया है, जिसमें कहा है कि जस्टिस काजी फायज ईसा के फैसले में आज खुद नोटिस का इख्तियार इस्तेमाल किया गया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रजिस्ट्रार इशरत अली की जानिब से जारी सर्कुलर में कहा गया है कि गुज़श्ता दिनों जस्टिस काजी फायज ईसा ने 2-1 से फैसला सुनाया, जिसमें आज खुद नोटिस के इख्तियारात का इस्तेमाल किया गया। इस अंदाज में बेंच का सोमोटो लेना 5 रुकनी अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी है। सोमोटो सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ही ले सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार की जानिब से जारी सर्कुलर में काजी फायज ईसा के फैसले की दी गई ऑब्जर्वेशन को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया गया है, मुस्तरद कर दिया गया है। दूसरी जानिब पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन इल्तिवा केस की समाअत करने वाला सुप्रीम कोर्ट का बेंच दोबारा टूटा है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल बेंच से अलहदा हुए हैं और कल के हुक्मनामे से उन्होंने इख्तलाफ किया है। आपको पता है कि पंजाब और केपी असम्बली में इलेक्शन इल्तिवा की समाअत जो है शुरू हुई थी, तो ये 4 रुकनी बेंच जो है वो स्टार्ट हुआ और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल जो है वो बेंच से अलहदा हो गए। उन्होंने कल के हुक्मनामे से इख्तलाफ करते हुए कहा कि समाअत का हुक्मनामा अदालत में न लिखवाया गया, न मुझसे मशावरत की गई। चीफ जस्टिस ने कहा कि मिस्टर अटार्नी जनरल,
پہلے آپ کچھ کہیں۔ جسٹس جمال مندوخیل کچھ کہنا چاہتے ہیں۔ جسٹس جمال خان مندوخیل بینچ کا حصہ نہیں رہنا چاہتے۔ کل جسٹس جمال مندوخیل بینچ میں شامل ہونے پر رضامند تھے، یعنی یہ ایک گیم دیکھیں کہ کل یہ بڑی خوشی کے ساتھ جو ہے وہ اس بینچ کا حصہ بننے کو تیار تھے، لیکن آج اینڈ ٹائم پر آ کر انہوں نے اپنے جو ہے وہ آبزرویشن دی اور کہا کہ جناب میں تو حصہ ہی نہیں بننا چاہتا۔ اور یہ جیسے جمال خان مندوخیل کا یہ کہنا تھا کہ میں کل کچھ کہنا چاہتا تھا، کہہ نہ سکا۔ یہ اس سے پہلے بھی کچھ کہنا چاہتے تھے 4-3 کے معاملے میں اور یہ کہہ نہیں پائے تھے، یہ اسی طرح اعتراض کرتے رہے ہیں۔ اب انہوں نے کہا کہ میں سمجھتا ہوں اس بینچ میں میری ضرورت نہیں ہے، اس لیے بینچ سے اپنے آپ کو الگ کرتا ہوں، مجھ سے آرڈر لکھواتے وقت کوئی مشورہ نہیں کیا گیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ جسٹس امین الدین خان نے بینچ میں بیٹھنے سے معذرت کی۔ جسٹس امین الدین کے فیصلے کے بعد حکم نامے کا انتظار تھا، مجھے عدالتی حکم نامہ کل گھر پر موصول ہوا۔ اٹارنی جنرل صاحب آپ حکم نامہ پڑھ کر سنائیں۔ اٹارنی جنرل نے جسٹس جمال مندوخیل کا حکم نامہ پڑھ کر سنایا، جس پر جسٹس جمال مندوخیل کا کہنا تھا کہ حکم نامہ پر میں نے الگ نوٹ لکھا ہے، میں بینچ کا ممبر تھا، مجھ سے مشاورت نہیں کی گئی، میں سمجھتا ہوں میں بینچ میں مس فٹ ہوں۔ جس کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے کہا کہ بینچ دوبارہ تشکیل دے کر کچھ دیر بعد سماعت کی جائے گی۔ آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا صوبوں میں انتخابات کی تاریخ ملتوی کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت کرنے والا بینچ جو ہے وہ پہلے بھی ٹوٹا تھا۔ 5 رکنی بینچ میں شامل جسٹس امین الدین نے مزید سماعت سے معذرت کی تھی۔ جسٹس امین الدین کا کہنا تھا کہ گزشتہ روز کے فیصلے کے بعد اس کیس کو سننے سے معذرت کرتا ہوں، میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے فیصلے کے بعد بینچ کا حصہ نہیں رہنا چاہتا۔ تو پھر یہ 4 رکنی بنا تھا اور اب جو ہے وہ اس وقت 3 رکنی بینچ جو ہے وہ تشکیل دیا گیا ہے جو کہ کچھ دیر میں سماعت کرے گا۔ اب حکومت کی جانب سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے بڑی تنقید کی جا رہی ہے۔ رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ از خود نوٹس اختیار پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ کا فیصلہ رجسٹرار آفس کے سرکلر سے ختم نہیں کیا جا سکتا۔ رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں بینچ نے سو موٹو کے متعلق فیصلہ دیا جو ایک معزز جج کا فیصلہ ہے۔ میں نے آج تک یہ بات نہیں سنی کہ سپریم کورٹ کے بینچ کے فیصلے کو رجسٹرار کے سرکولر سے کالعدم قرار دیا جائے۔ رجسٹرار کی سپریم کورٹ کے بینچ کے سامنے کوئی حیثیت نہیں ہے، جبکہ 5 رکنی بینچ کے سامنے بھی 2 رکنی بینچ کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اس سے پہلے 2021 میں 5 رکنی بینچ سو موٹو سے متعلق یہ فیصلہ دے چکا ہے کہ سو موٹو لینے کا حق صرف چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس ہے۔ رانا ثناء اللہ ہوں، وزیر دفاع خواجہ آصف ہوں یا ان کے دیگر چیلے چانٹے عطا تارڑ ٹائپ لوگ ہوں، یہ محض جو ہے وہ سپریم کورٹ کے دیے ہوئے فیصلوں کو جو ہے وہ مولڈ کر کے اپنے مطابق گفتگو کر رہے ہیں اور ان کا مقصد یہ ہے کہ کسی طریقے سے سپریم کورٹ کو متنازع بنایا جائے۔ خواجہ آصف نے بھی کہا ہے کہ پارٹی بازی سیاستدانوں میں تو ہوتی ہے لیکن یہ سپریم کورٹ کا کلچر نہیں ہے۔ عدالتی بینچ ٹوٹ جانے کے بعد ان کا کہنا تھا کہ اس وقت اعتماد کا فقدان ہے۔ بدقسمتی ہے کہ سیاستدانوں اور عوام کے پاس آخری راستہ اور آخری منزل سپریم کورٹ ہوتی ہے، تاہم یہاں ایک ہیجانی کیفیت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس ہیجانی کیفیت کو ختم کرنے کے لیے اس وقت 3 رکنی بینچ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی جانب سے تشکیل دیا گیا ہے اور عمر عطا بندیال کے استعفے کے حوالے سے بڑی گفتگو ہو رہی تھی کہ وہ استعفیٰ دے دیں گے۔ ان کے اوپر اس وقت بہت شدید دباؤ ہے، بند کمروں کی جو سیاست ہے وہ اپنا پورا زور لگا رہی ہے کہ کسی طریقے سے چیف جسٹس آف پاکستان کو توڑا جائے، لیکن وہ چٹان کی طرح مضبوطی کے ساتھ کھڑے ہیں اور مجھے یقین ہے کہ وہ ایک بڑا اہم فیصلہ الیکشنز کے متعلق جلد دیں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔